अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आप सब लोग खैरियत से? आप नेल्सन मंडेला को भी जानते हैं और इमरान खान साहब को भी जानते हैं। इमरान खान साहब इस वक्त जेल में हैं और उनके वकला बार बार अदालतों से दरख्वास्त कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की सहूलियात में इजाफा किया जाए, कि एक एक्स प्राइम मिनिस्टर के साथ ये सलूक नहीं होना चाहिए। मैं भी दिल से ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब इस सलूक के मुस्तहिक नहीं हैं। इन्हें बेटर क्लास देनी चाहिए और इन्हें वो तमाम सहूलतें देनी चाहिए जो दुनिया भर के प्राइम मिनिस्टर्स और सदूर को मिलती हैं। इमरान खान साहब के साथ अगर कोई ज़्यादती हो रही है तो उसका अजाला होना चाहिए और मैं इस मामले में इमरान खान साहब का बहुत बड़ा हमदर्द हूँ और इमरान खान साहब के हकूक़ का दाई भी हूँ। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इमरान खान साहब नेल्सन मंडेला का बहुत जिक्र किया करते थे, तो आज मैं नेल्सन मंडेला की कुछ चीज़ें इमरान खान साहब के सामने रखना चाहता हूँ और मेरी दरख्वास्त है कि इमरान खान साहब इनके ऊपर अमल ज़रूर करें। बल्कि मेरा ख्याल ये है कि नेल्सन मंडेला की खाक इस वक्त दुनिया में जिस जगह पे भी होगी वो ये एक पैगाम इमरान खान साहब को ज़रूर दे रही होगी कि आप मेरी तरह एक दुनिया के बड़े लीडर बनना चाहते हैं तो आप मेरे नक्शे कदम पर चलें, उससे आपकी इज़्ज़त में, आपकी तौक़ीर में बहुत इजाफा होगा। तो नेल्सन मंडेला साहब 27 साल जेल में रहे थे, 27 साल जेल के अंदर रहे थे और रॉबन आइलैंड एक आइलैंड है जो केप टाउन के बिल्कुल करीब है और वहाँ से फेरी के ज़रिए वहाँ पे जाया जाता है। मैं वहाँ जाके उनका सेल देख चुका हूँ। आप यकीन करें कि इमरान खान साहब का सेल उससे बहुत बेहतर है और जो सहूलतें नेल्सन मंडेला को उस जेल में दी गई थी, इमरान खान साहब के पास उससे 1000 दर्जे बेहतर सहूलतें। यानी नेल्सन मंडेला से तो बाकायदा पत्थर तोड़वाए जाते थे और वो अपने हाथ से पत्थर तोड़ते होते थे और फिर उसके बाद वो कंस्ट्रक्शन का काम भी करते थे और उनके हाथों के ऊपर इतनी ज़्यादा चोटें लगी हुई थी कि उनके हाथ सूज गए थे और उनके पाँव भी सूजे हुए थे। उनकी टांगों के अंदर जान नहीं होती थी। नेल्सन मंडेला को बाज़ औक़ात खड़े होने में बड़ा प्रॉब्लम होता था। मैं उनका सेल देख चुका हूँ जो इस वक्त ज़ाहिर है आप स्क्रीन पे देख भी रहे हैं। तो इस सेल के अंदर नेल्सन मंडेला साहब ने तवील ज़िंदगी गुजारी। अब इसको देख लीजिए कि कितना छोटा सेल है और इसके अंदर ना वो टांगे फैला सकते थे, ना वो पाँव सीधा कर सकते थे और इसी के अंदर उनको एक छोटा सा ट्रे जो है उसके अंदर खुराक दी जाती थी और ये जानवरों के पिंजरों से भी बड़ा नहीं है। ये इतना छोटा सेल है नेल्सन मंडेला साहब का और इसके अंदर वो रहे हैं और 27 साल, फिर वो 27 साल के अंदर एक तवील अरसा तक कैद तन्हाई का शिकार भी रहे। यानी उन्हें किसी शख्स से मिलने नहीं दिया गया, उससे आप अंदाज़ा लगाएं। तो इसके बावजूद जब वो प्रेसिडेंट बने तो इस आदमी का ज़र्फ़ देखिए कि एक वाक़या मैं आपके सामने रखता हूँ, आप देख के हैरान रह जाएंगे उस वाक़े को। कि एक बार ये जब प्रेसिडेंट थे तो ये जोहान्सबर्ग से ये केप टाउन की तरफ जा रहे थे, तो रास्ते में एक रेस्टोरेंट के ऊपर रुके। तो ये देखे ना, प्रेसिडेंट है वो जा रहा है गाड़ी, लेकिन वो बड़े सादा आदमी थे तो रास्ते में वो खाने के लिए भी रुक जाते थे। तो वहाँ पे जो हाईवे थी उसके साथ एक छोटा रेस्टोरेंट था, तो नेल्सन मंडेला उस रेस्टोरेंट में चले गए और इनके साथ इनका स्टाफ भी था। तो वहाँ पे उन्होंने खाना लिया, खाना लेके एक टेबल पे बैठ गए और वहाँ पे वो खाना खाने लगे। तो उन्होंने देखा कि सामने एक गोरा बैठा हुआ है और गोरा जो है ना वो भी खाना खा रहा है और गोरा इनको देख के ना घबरा रहा है और उससे चम्मच नहीं उठाई जा रही और वो उसका हाथ कांप रहा है। तो नेल्सन मंडेला साहब अपनी कुर्सी से उठे और चल के खुद उसके पास गए, उसके साथ हाथ मिलाया और हाथ मिला के उससे कहा कि क्या आप मेरे साथ लंच कर सकते हैं सर? तो उसने कहा मिस्टर प्रेसिडेंट कर तो सकता हूँ लेकिन मैं इस काबिल नहीं हूँ कि आपके सामने बैठ सकूँ। लेकिन नेल्सन मंडेला ने कहा कि नहीं, ऐसा मसला नहीं, मैं खुद आपको इन्वाइट कर रहा हूँ। तो वो उठा और जब उठा तो नेल्सन मंडेला ने खुद उसकी ट्रे उठा ली। वो रोकता रह गया कि नहीं जी ट्रे मैंने अपनी खुद लेनी है। उसने कहा नहीं। तो नेल्सन मंडेला ने खुद उसकी ट्रे उठाई, उठा के टेबल के ऊपर रखी और इस साइड पे वो खुद बैठ गए और सामने उस बंदे को बिठा दिया। और उसके बाद फिर नेल्सन मंडेला उसके साथ गप लगाते रहे, रग्बी के बारे में बात करते रहे, किताबों के बारे में बात करते रहे, अपने पास्ट के बारे में बात करते रहे, उससे उसके बच्चों के बारे में पूछते रहे। वो हॉलैंड का रहने वाला था तो उसने कहा कि अब मैं हॉलैंड वापस जा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे तो बड़े प्रॉब्लम हो गए हैं। तो नेल्सन मंडेला ने कहा कि नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, मुल्क बड़ा सेफ़ है और आप फ्यूचर हैं इस मुल्क का, तो आपने इसे छोड़ के नहीं जाना, आप बल्कि रहें और आपको कोई इशू भी हो तो इसके बाद आप मुझे बताएं, मैं डेफिनेटली आपकी मदद करूँगा। बहरहाल खाना चलता रहा। खाने के आखिर में उस बंदे ने दोबारा हैंडशेक किया और साथ उसने रोना शुरू कर दिया। तो उसकी आंखों में आंसू आ गए और वो बाकायदा कांप रहा था। तो नेल्सन मंडेला ने उसे गले लगाया, गले लगा कर थपकी दी और थपकी दे के उसे कहा कि बिल्कुल आप बैठें, कोई इशू नहीं है, मुल्क आपका अपना मुल्क है, और इस तरह वेव करके वो चले गए। तो रास्ते में उनके जो सेक्रेटरी था उसने उनसे पूछा कि ये गोरे जो है ना, इनके दिलों में बड़ा खौफ है, इनका ख्याल ये है कि हम शायद इन सबको तबाह कर देंगे, इन सबको सजाएं देंगे। तो नेल्सन मंडेला ने कहा आपकी बात दुरुस्त है, इनके दिलों में वाकई खौफ है और हमें ये खौफ ख़त्म करना चाहिए।
ساتھ اس نے کہا، اس کے سیکرٹری نے، کہ وہ بہت زیادہ کانپ رہا تھا آپ کے سامنے، دیکھیں ڈر رہا تھا آپ سے، یا آپ کی جو بڑی پرسنالٹی ہے، جو ٹاورنگ پرسنالٹی ہے، اس نے اتنا زیادہ پریشان کر دیا تھا اس کو کہ اس کے ہاتھ سے چمچ نہیں اٹھائی جا رہی تھی اور کانپ رہا تھا۔ تو نیلسن منڈیلا نے کہکا لگایا، اس نے کہا کہ وہ مجھے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے پریشان نہیں تھا دیکھ کے، اور نہ ہی وہ مجھے دیکھ کے، پریزیڈنٹ دیکھ کے وہ گھبرا رہا تھا، اس کی وجہ نہیں، اس کی وجہ کچھ اور ہے۔ تو سیکرٹری نے کہا کہ کیا وجہ ہے؟ نیلسن منڈیلا نے کہا کہ جب میں جیل کے اندر تھا تو یہ شخص اس جیل میں میری وارڈ کی ٹیک کیئر کرتا تھا، اس کی نگرانی کرتا ہوتا تھا۔ تو اس نے کہا، پھر کہنے لگا میں سخت بیمار ہوتا تھا، اور سخت بیماری کے اندر میں پانی مانگتا تھا، کیونکہ بخار ہوتا تھا، مجھے پانی چاہیے ہوتا تھا رات کو، اور جیل کے اندر پانی جو ہے رات کے وقت الاؤ نہیں تھا کسی بھی شخص کے لیے۔ اور جب میں وہ تھالی جو تھی، وہ پلیٹ ہوتی ہے، وہ لوہے کی پلیٹ ہوتی ہے، اور عموماً پوری دنیا کے اندر جو لوگ قیدی ہوتے ہیں وہ سلاخوں کے ساتھ مارتے ہیں، آپ نے فلموں میں کے اندر دیکھا ہوگا۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں اپنی پلیٹ، اپنی ٹرے سلاخوں کے ساتھ مارتا تھا، اور یہ وہاں سے اپنے دفتر سے آتا تھا اور مجھے بڑی نخوت سے، بڑے تکبر سے، بڑی حقارت سے پوچھتا تھا کہ ہاں کیا ہے؟ تو میں اس سے کہتا تھا کہ مجھے پیاس لگی ہوئی ہے، کہ خدا کے لیے مجھے پانی کا ایک گلاس دے دو۔ تو پھر نیلسن منڈیلا نے لمبا سانس لے کے کہا، تمہیں پتہ ہے کہ اس کے بعد یہ کیا کرتا تھا؟ تو اس نے سیکرٹری نے کہا کہ مجھے نہیں پتا۔ تو کہنے لگا یہ شخص میرے اوپر پیشاب کر دیتا تھا، اور میں جتنا عرصہ یہ وہاں پہ رہا، میں اس کا پیشاب اپنے جسم کے اوپر برداشت کرتا رہا، لیکن میں نے کبھی اس کے ساتھ شکایت نہیں کی۔ اور آج جب میں پریزیڈنٹ ہوں تو جب اس نے مجھے دیکھا تو اس کے ہاتھ کانپنے شروع ہو گئے، اور اس کا خیال یہ تھا کہ میں اس سلوک کو بھولا نہیں ہوں گا، اور آج مجھے سزا ہو کے رہے گی۔ لیکن اس وقت میرے دل میں نفرت بھی بہت تھی، اور میں نے محسوس بھی کیا کہ مجھے بدلہ لینا چاہیے۔ لیکن پھر میں نے سوچا کہ نیلسن منڈیلا، تم صرف نیلسن منڈیلا نہیں ہو، تم پریزیڈنٹ ہو اس ملک کے، اور پریزیڈنٹ کی نظر میں ہر شہری برابر ہوتا ہے، اور اگر تم نے آج لوگوں سے انتقام لینا شروع کر دیا تو تمہاری پارٹی کے لوگ اس پورے ملک کو جلا کے خاک کر دیں گے، راکھ بنا دیں گے اس کو۔ تو پھر میں خود اٹھا، اور اٹھ کے میں اس کے پاس گیا، میں نے اسے اپنے سینے کے ساتھ لگایا، پھر اس کا ٹرے اٹھایا، پھر اس کو ساتھ کھانا کھایا، پھر اس کے بچوں کا پوچھا، پھر اسے تسلی دی اور کہا کہ ملک تمہارا ہے، تم نے اس ملک سے کہیں نہیں جانا، اور اس کے بعد پھر میں اسے ویو کر کے باہر نکلا۔ یہ بات جب نیلسن منڈیلا نے کی تو آپ یہ سن کے حیران رہ جائیں گے کہ اس کے سیکرٹری نے دھاڑے مار کے رونا شروع کر دیا۔ اتنا بڑا دل ہوتا ہے بڑے لیڈروں کا۔ تو میری عمران خان صاحب سے درخواست ہے، بلکہ عمران خان صاحب کے لیے مشورہ ہے کہ نیلسن منڈیلا کا پیغام ہے آپ کے لیے، کہ بڑے لیڈر جو ہوتے ہیں وہ جیلوں کے اندر سہولیات تلاش نہیں کرتے، وہ اس کو برداشت کرتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں کہ اچھا وقت جو ہوتا ہے اس کے اندر لوگ نہیں پہچانے جاتے، برے وقت میں لوگ پہچانے جاتے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو آزمائش سے گزار رہا ہے تو پھر اسے صبر کے ساتھ برداشت کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں۔ جو ماضی کے اندر آپ کے منہ سے تکبر کے فکرے نکلے تھے، جو آپ کی گردن کے اندر سریا تھا، جو آپ کا غرور تھا، جو آپ نے غلطیاں کی ہیں، آج ایک ایک کر کے اسے یاد کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور اس کے بعد توبہ کریں، اور یہ فیصلہ کریں کہ جب آپ باہر آئیں گے تو آپ نیلسن منڈیلا ثابت ہوں گے، آپ عمران خان ثابت نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد کبھی آپ یہ اعلان نہیں کریں گے کہ میں فلاں مخالف کو مونچھوں سے پکڑ کے جیل کے اندر پھینکوں گا، یا میں اسے فلاں جگہ کے فلاں جیل کے اندر میں رگیدوں گا، یا اس سے یہ سہولت واپس لے لوں گا، اس کا اے سی بند کر دوں گا، اسے ٹیلی ویژن لے لوں گا، اسے اخبار لے لوں گا، اسے گھر کا کھانا نہیں دوں گا۔ اس کے بعد فیصلہ کریں کہ زندگی میں آپ یہ نہیں کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ فیصلہ بھی کریں کہ مخالف خواہ کتنا ہی بڑا مخالف کیوں نہ ہو، وہ انسان ہوتا ہے، اور انسانوں کو انسانوں سے ہاتھ ملانے سے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ یہ تکبر ہوتا ہے، یہ توہین ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیشہ اس پہ پکڑ ہوتی ہے۔ آپ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں، اور اس قرآن مجید میں بار بار لکھا ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کا ساتھ دیتا ہے، ان کا حامی و ناصر ہوتا ہے، اور بار بار یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ توبہ کرو، اللہ سے معافی مانگو، اور یہ یاد رکھو کہ اس دنیا میں جو کچھ ہے وہ صرف اور صرف اللہ کا دیا ہوا ہے، اس میں کسی شخص کا کوئی عمل دخل نہیں۔ تو خان صاحب نیلسن منڈیلا کو یاد کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور یہ جو بار بار آپ کے لوگ عدالتوں میں جا کے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سہولت دے دیں، یہ سہولت دے دیں، خدا کے لیے اسے بند کریں، کیونکہ یہ آپ کے قد کو چھوٹا کر رہی ہے یہ چیز، اس سے آپ بڑے نہیں ہو رہے۔